नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे एक और जगह से आना था, इसलिए मुझे थोड़ी सी देर हो गई। मैं बहुत इंतहाई माज़रत ख़्वाह हूँ, मुझे बहुत देर हो गई, लेकिन मुझे बहुत पहले आ जाना चाहिए था। मुझे एक तो मुकर्रिरीन भी वहाँ मिले थे आपके। तो बहरहाल अताउल्ला कासमी साहब के बाद सच्ची बात है कि बोलने का यारा ही नहीं होता, क्योंकि अमजद साहब से मेरी जो दोस्ती और मेरा ताल्लुक़ है वो इन दोनों से इकट्ठे का ताल्लुक़ है। और वो शायद कासमी साहब को याद होगा कि आज से ठीक 50 साल पहले गुजरात में कासमी साहब की एक तकरीब मुनक़्क़िद हुई थी, और उसमें अमजद साहब ने एक मज़मून पढ़ा था। और आप सोचें कि क्या ज़माना था कि गुजरात शहर अहमदुद्दीन कासमी साहब उसकी सदारत थी उस तकरीब की, और उसके बाद हम सब मिल के पैदल चलते हुए तमाम शुअरा, जिनमें गुलजार वफा चौधरी थे, खालिद अहमद थे, सब उनको बस में छोड़ने आए थे। कासमी साहब जैसे लोग, अमजद साहब, अता साहब, सब लोग बस पे छोड़ने, और पूरा रास्ता जिस किस्म की गुफ्तगू हो रही थी उस गुफ्तगू के साथ एक ताल्लुक़ और सा बन गया था कि जो कि पूरी ज़िंदगी फिर अमजद साहब के साथ कायम रहा। मैंने इतनी मोहब्बत करने वाले बहुत कम लोगों को देखा है, शिद्दत की मोहब्बत करने वाले लोग। और सबसे अहम बात यह थी कि इस तरह की बज़लसन शख्सियत, आप सोचें कि जब कभी हम बार बार मिले हैं, कासमी साहब हों या अमजद साहब हों, ये बिल्कुल ऐसे जैसे कहते हैं एक ऐसा ताल्लुक़ था जिसके बारे में एक दफ़ा मैं टीवी का एक लतीफ़ा सुना सकता हूँ कि टीवी में कपल्स के बारे के अंदर वो अपना प्रोग्राम हो रहे थे, तो उनके बारे में कहा गया कि एक और कपल भी था, अमजद और अताउल्ला कासमी, इनके बारे में भी प्रोग्राम किया जाए। तो फिर यार लोगों ने कहा नहीं, ऐसे कपल यूरोप में होते हैं, यहाँ नहीं होते। तो इस हद तक कि कभी अलहदा तसव्वुर नहीं किया। और फिर सिब्बी जो मैं बलूचिस्तान में था, तो इन लोगों की आमद वहाँ पर जिस तरीके से थी, और एक और सिब्बी के मुशायरे और फिर कलम कबीला के मुशायरे। मेरी किताब जो थी वो उसकी तकरीब रूनमाई के अंदर यही 2 हज़रात थे जो कि वहाँ पर मौजूद थे, और मुझे कोई याद नहीं पड़ता कि मेरी शायरी के हवाले से, मेरे ड्रामे के हवाले से, मेरी अदबी ज़िंदगी के हवाले से इन 2 के अलावा कोई और शख्स जो था मेरी ज़िंदगी के अंदर। अमजद साहब का तो सच्ची बात यह है कि ऐसे लगता है कि बिल्कुल जैसे खाली हो गया खाना मेरा, कि लाहौर से एक ही घर था कि जब मैं 22-24 साल बलूचिस्तान रहा हूँ तो वहाँ आके उनके घर में वहाँ ठहरता था, या उनसे मुलाकात होती थी, या फिर कासमी साहब के यहाँ दाल चावल की जो दावत होती थी, ख़ास तौर पर कश्मीरी दाल चावल की, ये वाली कैफियत थी। अमजद साहब की शायरी पर बात करने का यारा नहीं है इस वक्त। जिस तरह की खूबसूरत शायरी उन्होंने की है, और जिस तरह की एक और वस्फ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिस तरह की उनको पजीराई हासिल हुई है कि मैं 1-2 गर्ल्स कॉलेजेस के मुशायरों में उनके साथ था। अमजद साहब अभी शुरू करते थे और पूरे का पूरा कॉलेज जो था उनके साथ पढ़ना शुरू कर देता था। लेकिन इस तरह की पजीराई के बावजूद, इस तरह की सिनफ़े नाजुक के अंदर पजीराई के बावजूद, जिस शख्स की शराफत और नजाफत पर कसम खाई जा सकती है वो अमजद साहब। ये बहुत बड़ी बात होती है, ये बड़े हौसले की बात होती है। बड़े बड़े के पाँव फिसल जाते हैं इन सारे मामले, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसी उस शख्स के संग शराफत और नजाबत रखी हुई थी। मैं दुबई में था, जब उनके इंतकाल का खबर मिली तो मुझे सच्ची बात यह है कि वो एक दुबई का मुशायरा उस वक्त याद आ गया। आप सोच सकते हैं कि वतन से बाहर तो बंदा और थोड़ा सा इस तरह का होता है कि चलो रिलैक्स है, यहाँ कौन देख रहा है, उसके बावजूद भी, और फिर एक आदमी को उन सारी की सारी नज़ाकतों का, उन सारे की सारी मोहब्बतों का, उन सारे के सारे जिसे कहते हैं कि शगुफ़े फूटने वाली सूरत हाल का इल्म हो, उसके बावजूद भी अल्लाह ताला उसको राह रास्त पर रखे। अमजद पर इससे बड़ा कोई इनाम नहीं हो सकता था। इससे ज़्यादा मैं बात करना नहीं चाहता। अमजद शायरों की उस नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, उसके जिन्होंने इस दौर के अंदर, आप सोचें कि
بڑے بڑے لوگ آئے ہوں گے جنہوں نے آزاد نظم لکھی ہوگی یا نظم لکھی ہوگی، لیکن مشاعرے میں پڑھنے کی جرت کوئی نہیں کرتا تھا. پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے خاص طور پہ یہ کہتے ہیں اس نظم کو پڑھنا شروع کیا. آخر میں امانت علی صاحب کے حوالے سے ان کا بڑا مشہور واقعہ ہے. دو چیزیں، دو واقعے سنا کے. ایک اور کمال کی بات، ایک آدمی ہوتا ہے ہنستا ہے، دوسرے پہ ہنستا ہے، لیکن جب آپ اپنے آپ پہ نہ ہنسیں تو میں اس کو مکمل طور پہ ایسا شخص نہیں سمجھتا کہ جو کہ زندگی کے اندر واقعی ایک بدلہ سنجا آدمی ہے. جو اپنے آپ پر بھی ہنسنا پسند کرے وہی خوبصورت آدمی ہوتا ہے دنیا کے اندر. ایک واقعہ وہ بار بار سنایا کرتے تھے خود، کہ میں ایک دفعہ ایک جگہ کھڑا تھا تو ایک شخص نے مجھ سے کنگھی مانگی. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم نے مجھ سے کیوں کنگھی مانگی ہے؟ تو انہوں نے کہا اس لیے کہ آپ جیسے آدمی کے پاس کنگھی ہوتی بھی ہے اور صاف بھی ہوتی ہے. اور جو خود سنایا کرتے تھے. ایک واقعہ وہ خود اس طرح کا سناتے تھے کہ ایک دفعہ لارڈس ہوٹل کے باہر، اور یہ واقعہ بڑا، لارڈس ہوٹل کے باہر ہم بیٹھے ہوئے تھے، چائے وائے ہم پی رہے تھے، تو اچانک امانت علی مرحوم جو تھے وہ ایک اپنی گاڑی، ان کو گاڑی ایک لے کے دی ہوئی تھی بلقیس خانم کے والد، وہ گاڑی میں آ کے بیٹھے. تو اس وقت لارڈس ہوٹل میں کرسیاں رکھی ہوتی تھیں اور ہپی عورتیں بیٹھی ہوتی تھیں. تو امجد صاحب سے وہ ہم لوگوں سے سینئر تھے اور یہ نوکری مل گئی تھی، اس لیے چائے وائے کا خرچہ جو تھا یہ ان کے ذمہ ہوتا تھا. آپ کو یاد ہے آپ کے ذمہ ہوتا جو ان کے ذمہ ہوتا تھا. تو چائے وائے، ورنہ تو ایسے ہوتا تھا کہ وہ کیا اس کے خرچہ تو ایسا ہوتا نہیں تھا. لارڈس میں ایسے ہی جو جس کو نوکری مل جائے، نوکری بھی کیا 300-400 روپے مہینہ، لیکن کمال کے زمانے تھے. تو امانت علی صاحب نے ان کو دیکھا تو ان کو اندازہ ہو گیا کہ امانت علی صاحب جو ہیں جب میرے پاس آئیں گے تو یہ کچھ نہ کچھ، ان کو جیسے ہمارے بزرگوں کا دستور ہوتا تھا کہ پیسے پکڑے اس کے بعد ایک شام کا بندوبست کر لیا. تو انہوں نے کہا اب تو چائے نہیں بھائی، اب تو پیسے دینے پڑیں گے، نکلے. لیکن وہ امانت صاحب قریب آتے گئے انہوں نے آ کے امجد صاحب کو خاص طور پہ فوکس کیا. تو امجد صاحب کے پاس آ کے بیٹھ گئے اور آ کے کہنے لگے پروفیسر صاحب، وہ جڑیاں 2 گوریاں بیٹھی ہیں نا، انہوں کو انگریزی بول کے میری گڈی چبا دو. اب یہ ایسی فرمائش تھی کہ اس کو وہ بار بار، آپ حیران ہوں گے کہ اس طرح کے ایسے لطیفے تھے. میں کل اپنی بیوی، ہمارے گھر میں گلستان میں کئی دفعہ ٹھہرے ہیں، تو میں شاید اتنا نہیں تھا جتنا میری بیوی جو تھی اس کی آنکھوں میں مستقل آنسو تھے. اس نے کہا صاحب میں نے خواتین کے اندر بیٹھ کے مستقل ہنسانے والا شخص بہت کم دیکھا ہے. یہ بڑی عطا ہوتی ہے، یہ بڑی عنایت ہوتی ہے. ہم لوگ فوش لطیفے سے سنا لیتے ہیں اور اس کے اندر ہم کیٹیگرائزیشن بھی نہیں کر پاتے، لیکن ایسے لطیفے کہ جس کے اندر ادب، خاندانی صورتحال، ماحول، وہ صرف امجد صاحب کا خاصہ تھا. اللہ تعالیٰ ان کو ان لوگوں میں سے شریک کرے کہ جن پر اس کی نعمتیں ہیں، ان کا انعام ہے، اس کے کرم ہیں. اور یقیناً وہ ایسے تھے. اللہ تعالیٰ نے یقیناً ان کی جسے کہتے ہیں ایک شرافت اور ایک دین کے ساتھ بہتر اس کے اثر یقیناً ان کو جس جگہ پہ ہوں گے اللہ تعالیٰ وہ بہت بڑے، میں سوچتا ہوں کہ بہت بڑے نعمتوں والے لوگوں میں سے ہوں گے انشاءاللہ. آخر دعوانا